चेयरमैन पीटीआई की अटक से अडयाला जेल मुंतकिल करने की रुदात। नून लीग की तरफ से चेयरमैन पीटीआई के रजीम चेंज की मौक़िफ़ की हमायत। चेयरमैन पीटीआई के साइफर बयानिए की नून लीग की तरफ से बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस में तस्दीक। एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर सारा मुद्दा डाल दिया गया। बात करते हैं नाज़रीन, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रेकिंग ऑलवेज के साथ मैं हूं फैसल सईद। उम्मीद करता हूं आप जहां भी होंगे रब ताला की पनाह में आफियत से होंगे। जो वक्त करीब आ रहा है, नून लीग की तरफ से एस्टेब्लिशमेंट पर तुंद तेज़ हमलों का सिलसिला जारी हो चुका है। अब बात प्रेस कॉन्फ्रेंसों तक पहुंच चुकी है और उसमें साइफर के मामले को लेकर एस्टेब्लिशमेंट पर जिस तरीके से हमला आवर हो चुके हैं उस पर बात करते हैं। और आज चेयरमैन पीटीआई जो है उनको कैसे वहाँ से मुंतकिल किया गया और मुंतकिली के दौरान चेयरमैन पीटीआई ने क्या ऐलान किया, इस पर डिस्कस करते हैं। नाज़रीन कराम, मेरा ये चैनल नया है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दीजिएगा। एंड तक देखिएगा और अपने कीमती मशवरे से हमें ज़रूर आगाह कर दीजिएगा। नाज़रीन कराम, इस वक्त आपको मालूम है कि जनाब नवाज शरीफ साहब जो है वो एक नए बयानिए के साथ वापस ला रहे हैं। वोट को इज्जतों का बयानिया तो कब का किस्सा पारीना हो चुका, वो उसकी तदफीन हो चुकी है। बड़ी शद्दोबद के साथ तदफीन हुई है। जिस तरह के वो इतना अरसा वो बाहर रहे हैं वो बयानिया गया। अब नया बयानिया आया है। जो इनका पहले बयानिए का तसलसल है वो है एस्टेब्लिशमेंट पर हमला आवर होना, अपने आप को मजलूम साबित करना और ये कहना कि वो इनोसेंट हैं, मासूम हैं। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का मैं हवाला दूंगा जनाब जावेद लतीफ़ साहब, जिस धुआंधार तरीके से वो एस्टेब्लिशमेंट पर हमला आवर हुए इसकी नज़ीर नहीं मिलती। उसमें उन सारी बातों की तस्दीक उन्होंने की जिनकी चेयरमैन पीटीआई इतने अरसे से वावेला मचाते आए हैं कि उनकी हुकूमत एक साजिश के नतीजे में गिराई गई। एक साइफर इंटरनेशनल साजिश थी जिसका मकामी हुकूमत जो है ये पीडीएम जमातें जो हैं हिस्सा बनी और जिसके नतीजे में उनकी हुकूमत गिराएगी। आज जावेद लतीफ़ साहब अपने मुंह से इस बात की तस्दीक करते हुए नजर आए। वो फरमाते हैं कि हम पीटीआई की हुकूमत नहीं गिराना चाहते थे, हम अदम एतमाद नहीं लाना चाहते थे। हम पर दबाव था जनरल बाजवा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का, उन्होंने हमें मजबूर किया कि अदम एतमाद लाएं और इसकी इमरान खान की हुकूमत गिराएं। आपको मालूम है चेयरमैन पीटीआई कहते रहे कि उन्हें रिपोर्टें मिलती रही हैं कि उनके जो इत्तेहादी थे उन्हें तोड़ा जा रहा है, उन्हें मजबूर किया जा रहा है, उन्हें टेलीफोनें की जा रही हैं कि आप ये हुकूमत छोड़ें और पीडीएम बनाई जा रही है उसका साथ दें। जैसा कि एमक्यूएम है, बाप पार्टी है, इन सब को तोड़ा गया और इन सब को तोड़कर पीडीएम में शामिल किया गया और फिर एक अदम एतमाद लाएगी। आज जावेद लतीफ़ साहब ने इस अमर की तस्दीक की है, इस अमल की तस्दीक की है कि सारा कुछ जनरल बाजवा के कहने पर कहा गया। गोया आज उन्होंने ये कहा जाए कि तेल से खोलता हुआ जो देग है वो एस्टेब्लिशमेंट पर गिरा दी है, वो एस्टेब्लिशमेंट पर गिरा दी है। और वो कहते हैं कि जनरल बाजवा ने हमें कहा था कि जनाब इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट हमसे बात करने को तैयार नहीं। ये जो रशिया गए हैं कप्तान, इसमें भी हमारे खिलाफ होगी इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट जो है, इसलिए इनकी हुकूमत गिराई जाए वरना हम मुसीबत का शिकार हो जाएंगे। तो गोया उन्होंने, जावेद लतीफ़ साहब कहते हैं कि जनरल बाजवा ने पीडीएम बनाई, जमातों को इकट्ठा किया और फिर उन्हें कहा कि अब अदम एतमाद लाए। अब तो मालूम है कि इसमें अदलिया भी शामिल है। आधी रात को अदालतें खोली गई थी, उसमें जस्टिस बंदयाल साहब जो हैं, कासिम सूरी साहब की जो पार्लियामेंट में स्पीकर थे, उनकी रूलिंग को कलअदम करार देते हुए गोया ये पहला हमला था अदालत की तरफ से पार्लियामेंट में जिसमें एक इलेक्टेड गवर्नमेंट के स्पीकर को उसकी रूलिंग को कलअदम करार देते हुए उस वक्त की हुकूमत को गिरा दिया गया। कैसे गिराया गया? आपको ये भी याद होगा
کہ چیئرمین پی ٹی آئی اپنی حکومت کے خاتمے کا اعلان کر چکے تھے، حکومت سے الگ ہو چکے تھے، نگران حکومت کے سیٹ اپ کا تیاری کی جا رہی تھی اور پھر انتخابات کا اعلان کر دیا گیا تھا۔ مگر عدالت کے حکم کے تحت چیئرمین پی ٹی آئی کو دوبارہ بحال کیا گیا اور پھر عدم اعتماد کو دوبارہ لایا گیا اور ان کی حکومت گرائی گئی۔ گویا تذلیل کرنا مقصود تھا کہ تذلیل کر کے اس شخص کی حکومت گرائی جائے، اور پھر جو ہوا اس ملک کے ساتھ، اس میں عدلیہ بھی شامل ہے۔ اس وقت کے جو فیصلے ہیں وہ آج کی جو اس وقت حالات سے دوچار ہے ملک، یہ 17 ماہ جو کچھ ہوتا رہا، اس میں وہ فیصلے شامل ہیں۔ جاوید لطیف صاحب نے فرمایا کہ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے، یہ تصدیق ہے جو کچھ جاوید لطیف صاحب کہہ رہے ہیں، چیئرمین پی ٹی آئی نے کہا تھا کہ میرے خلاف انٹرنیشنل سازش ہوئی ہے۔ جاوید لطیف صاحب بھی یہی کہہ رہے ہیں نا کہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ جو ہے، جنرل باجوہ صاحب کہتے تھے کہ وہ ہمارے ساتھ بات نہیں کرنا چاہتی، ہماری حکومت کے ساتھ بات نہیں کرنا چاہتی، تو چیئرمین کا بھی یہی کہنا تھا۔ تو پھر کیا ہوا کہ سائفر ایک حقیقت ہے، اس کی تصدیق جاوید لطیف صاحب کر رہے ہیں، حالانکہ یہ اپنے دور میں اس سے انکاری رہے ہیں۔ یہ کہتے تھے سائفر جھوٹا ہے، شہباز شریف صاحب کہتے تھے سائفر جھوٹا ہے۔ تو پھر کیا ہے انٹرنیشنل سازش، کیا ہے پھر سائفر نہیں تو وہ پھر کیا ہے؟ یہ جاوید لطیف صاحب کی چونکا دینے والی، آنکھیں کھول دینے والی، چشم کشا قسم کے جو انکشافات ہیں، انہوں نے ایک طرح سے ہلا کے رکھ دیا ہے۔ اب ناظرین آتے ہیں دوسری طرف، انہی کے جو قانون سازیاں کی گئی ہیں جس کے نتیجے میں چیئرمین پی ٹی آئی پر سائفر کا کیس بنایا گیا ہے، وہ پس زندہ ہیں۔ آج ان کی منتقلی کا عمل شروع ہوا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ جو کافی عرصے سے ان کا سلسلہ پینڈنگ رکھا ہوا تھا، ان میں ایک درخواست جو ہے اس پر عمل درآمد ہوا، اس کا حکم ہوا کہ انہیں اٹک سے اڈیالہ منتقل کیا جائے۔ انہیں اٹک جیل میں رکھنے کے جو حکم ہے اس کو کالعدم قرار دیتے ہوئے انہیں اڈیالہ جیل منتقل کیا گیا۔ یہ الگ بات ہے کہ سائفر کے معاملے میں ان کی 14 روزہ جو جوڈیشل ریمانڈ ہے وہ دے دیا گیا ہے۔ اب یہ سلسلہ کب تک جوڈیشل ریمانڈ کا چلے گا یہ آنے والا وقت بتائے گا، کیونکہ پہلے بھی جو قید ہیں خواتین، ان کی جب بھی ضمانت کا سلسلہ ہوتا ہے تو ان کا 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ دے دیا جاتا ہے۔ عدالتی معاملات ہیں، عدالتی کروائیاں ہیں، اس میں ہم اپنی رائے نہیں دے سکتے۔ البتہ وہ سائفر کا معاملہ جو ہے، اس کی جو خلاف درخواست ہے وہ بھی سپریم اسلام آباد ہائی کورٹ میں پڑی ہوئی ہے۔ اس کا فیصلہ کب آتا ہے کب نہیں آتا یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ مگر نواز شریف صاحب کی واپسی کی تیاریاں ہو رہی ہیں، مریم صاحبہ تشریف لا چکی ہیں اور بھرپور قسم کا کہا جا رہا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کو اسٹیبلشمنٹ کی ضرورت نہیں ہے، نگرانوں کی ضرورت نہیں ہے، اوپر خدا نواز شریف صاحب کے ساتھ ہے اور نیچے 24 کروڑ عوام۔ یہ تو اب عوام فیصلہ کرے گی کہ وہ کس کے ساتھ ہیں۔ اور وہ کہتے ہیں بھرپور قسم کا استقبال ہوگا، کروڑوں لوگ اس وقت جو ہے چشم برا ہے استقبال کے لیے، حالانکہ وہ خود گئے تھے، سزا ہوئی ہوئی تھی عدالت کی۔ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں ایک سزا بھگتتا ہوا شخص جو ہے وہ بیماری کا جو ایشو کھڑا کر کے، جس میں عدالتیں بھی پیش تھیں، وزیر اعظم عمران خان کو کہا گیا کہ جناب اگر ان کو کچھ ہوا تو اس کے ذمہ دار آپ ہوں گے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی ہمدردیاں بھی ساتھ تھیں کہ ہو یہ تو بڑا نقصان ہو جائے گا، ہمارے قومی لیڈر کا جو ہے یہ پلیٹلیٹ ہل گئے ہیں، زلزلہ آیا ہوا تھا۔ تو وہ چلے گئے، جانے کے بعد سارا کچھ نارمل ہو گیا، اور یہ اس وقت تک نارمل رہا جب تک یہاں ان کے لیے راہ ہموار نہیں کی گئی۔ یہ نارمل اس وقت ہونا شروع ہوا جب ان کے لیے یہاں پر ان کی شطرنج کی جو بساط ہے جس میں پاکستان کے بیڑا غرق ہوا اور ان کی راہ ہموار کی گئی، اس میں وہ شاید کامیاب ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اب آئیں گے تو دیکھیے، ست بسم اللہ، آؤ جی تسی پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔